पाकिस्तान समेत दुनिया भर की सबसे बड़ी खबर इस वक्त इसराइल और अमेरिका का मिलकर ईरान पर 1 साल से भी कम अरसे में दूसरी बार हमला है। एक बड़ी खबर आपको बता दें, ईरान के रक्षा मंत्री की मौत की जानकारी रॉयटर्स के हवाले से यह खबर सामने आ रही है। अमीर नसीरजादे की मौत की खबर है। इजरायली हमले में रक्षा मंत्री की मौत हुई है। रॉयटर्स ने जानकारी दी है। रॉयटर्स के हवाले से यह बड़ी खबर सामने आ रही है। तो आप देखिए कैसे एक के बाद एक अब जानकारी सामने आती जा रही है। पाकिस्तान डील करने की कोशिश करता है, इधर से भारत हमला कर देता है, आप क्या करेंगे? मैं आगे जो सूरत हाल देख रहा हूं, पाकिस्तान को फाइनली घेरा जा रहा है। आखिरी नंबर ईरान का नहीं है, जो इन जर्नलों को समझ नहीं आ रही। आखिरी नंबर पाकिस्तान का है। बड़ी टफ बात है, बड़ी मुश्किल बात है, लेकिन करनी पड़ेगी कि पाकिस्तान एक ऐसे टर्मोइल की तरफ बढ़ रहा है कि जिसके नताइज क्या होंगे ये प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता। घुस जाएंगे और हमला हो जाएगा। पाकिस्तान एक बहुत डिफिकल्ट पोजीशन में है। जब अफगान तालिबान की तरफ से अटैक पाकिस्तान पर अटैक हुआ, पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर प्रो इजराइल या प्रो इंडिया या फॉर दैट मैटर इस तरह की हुकूमत आती है तो उसके लिए पाकिस्तान और ज्यादा इनसिक्योर हो जाएगा। देखें, इंडिया और इजराइल का टारगेट पाकिस्तान है, ये याद रखें। अमेरिकन डिप्लोमेसी, अमेरिकन सूरत हाल मुख्तलिफ होती है। अमेरिका और इसराइल की नीयतों पे तवज्जो दो। ये आलम इस्लाम के लिए वार्निंग है, और मेरा ख्याल है ये लास्ट वार्निंग है या सेकंड लास्ट पूरे आलम इस्लाम के लिए, याद रखना। मैं वैसे एक पाकिस्तानी जब सोचता हूं तो 909 किलोमीटर का जो बॉर्डर ईरान के साथ है वो क्या होगा। एक जंग हम दूसरी साइड पे 1600 किलोमीटर के बॉर्डर के ऊपर अपने पठान भाइयों के साथ लड़ रहे हैं। और तीसरा ईस्टर्न जो बॉर्डर है वहां पे खानपुर के पास मिलिट्री इकट्ठी हो चुकी है। राफेल तैयारे भी ले गए हैं, और मेरे आरएसएस के मेहरबान, बीजेपी के मेहरबान मुसलसल जो वो एक्सरसाइजेस कर रहे हैं हवा में, कहते हैं जाके अफगान भाइयों को जाके उनकी मदद की जाए। ईरान की तरफ से दहशतगर्दी मजीद बढ़ेगी, रिफ्यूजीज का एक फ्लड आएगा, और महंगाई आसमान को छुएगी। अकॉर्डिंग टू द आपके सर्वे के मुताबिक इस वक्त भी पाकिस्तान के अंदर 3 करोड़ से ज्यादा लोग ऐसे हैं जिनकी माहाना इनकम 8,000 रुपया है। वो कहां जाएंगे? हमें आज सोचना चाहिए, लम्हा फिक्रिया है तमाम मुस्लिम कंट्रीज को, क्या कि वो एक को टारगेट बना रहा है। पहले उसने पैलेस्टाइन को बनाया, उससे पहले देखे तो यमन को बनाया, शाम को बनाया, सीरिया को बनाया, फिर अब ईरान की बारी है, ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है। और इसराइल ने भी ये कह रखा है कि ईरान के बाद हमारा जो टारगेट मेन प्रायोरिटी पे है वो पाकिस्तान। ये सारी चीजें जा रही है थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ। तो मैं कहूंगा कि OIC ब्लॉक, सोवियत ब्लॉक और यूरोपियन ब्लॉक, अमेरिका को, सलामती कौंसिल को, सबको अनबायस्ड होकर इस केस को देखना चाहिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरे ख्याल में हमें कुदरती एक जबरदस्त किस्म का मौका है कि ये जो OIC है, ये जो इस्लामिक उम्मा है, ये जो मुल्क हैं हमारे इर्द गिर्द और भी जगह जिधर भी हैं वो, ये अगर एक दफे इकट्ठा हो जाएं और हो सकते हैं, ये एक इतना बड़ा जबरदस्त शील्ड हो सकता है। ये मेरे ख्याल में अगर हम ये ना करें तो अकेले बट के हमारे दुश्मन हमें खत्म कर सकते हैं। और बटना जो है, डिवाइड होना जो है, जो हम हो गए हैं सैडली, आजकल जो हो रहा है आप देख सकते हैं कि हम बट गए हैं। ये पूरा जंग इसलिए हो रहा है कि ईरान को कभी भी न्यूक्लियर पावर नहीं बनने देंगे। मगर आप मत समझिए कि ये जो हम इनके ईरान के जो दुश्मन हैं तो हमारे भी दुश्मन हैं। आप मत समझिए 2 मिनट के लिए कि ये बाज आ जाएंगे। ये उनको पता है कि अगर इन्होंने इस वक्त का ये एडवांटेज जो है इस्तेमाल नहीं किया, एक सुपर पावर उनके साथ खड़ी हुई है, तो फिर ऐसा मौका फिर नहीं आएगा। इजराइल के ऊपर तो मेरे ख्याल में रीना कोई अनफॉर्चुनेटली इंटरनेशनल लॉ अप्लाई ही नहीं करता। उन्होंने तो पिछले 2.5 साल से जो एक एक्टिव जेनोसाइड, ऑन गोइंग जेनोसाइड है वो जो चल रही है, तो उससे साफ नजर आ गया
کہ نہ صرف یہ کہ دنیا اس کو روکنا نہیں چاہتی بلکہ ان کے ساتھ ہے، جس طرح آج امریکہ نے ان کا ساتھ دیا ہے. ہمارے لیے جو مسئلہ ہے، ایک طرف ہم افغانستان کے ساتھ انگیجڈ ہیں، دوسری طرف ہمارا بارڈر جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہے، تیسری طرف اگر ایران کے ادھر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، کوئی ڈیسٹیبلائزیشن ہوتی ہے یا کوئی کل کو فورسفل رجیم چینج بھی ہو جائے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پر ایک پرو اسرائیل گورنمنٹ آ کر بیٹھ جاتی ہے، پرو اسرائیل رجیم. وہ انڈیا اور اسرائیل کا جو نیکسس ہے، دیکھیں یہ جو مودی کا ابھی کا ٹور تھا جو اسرائیل کا لینا، وہ آپ کسی خام خیالی میں نہ رہیں. اسے بالکل پتا تھا کہ ایران پر حملہ بھی ہونے والا ہے، ٹائمنگ اور ایک آن گوئنگ جینوسائیڈ بھی چل رہی تھی. اس کے باوجود وہ جو ادھر گیا ہے، پہلے بھی اسرائیل انڈیا کے تعلقات بہت اچھے ہیں، لیکن یہ ایک میسیجنگ تھی، اور یہ میسیجنگ ایران اور پاکستان کے حوالے سے بھی تھی. بیسکلی جو بلوچستان کے اندر ڈیسٹیبلائزیشن بی ایل اے کے تھرو جو کی جا رہی ہے، اس کے اندر انڈیا کا ہاتھ تو ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ جو وہ میموری اور اس کے اندر جب انہوں نے جو سیپریٹسٹ نے جو لکھے ہیں، کس طرح کی باتیں لکھی ہیں جو بلوچ سیپریٹسٹ ہمارے، وہ بیسکلی بات ہی اسرائیلی پلانس کی کر رہے ہیں اور جو انڈین پلانس کی کر رہے ہیں، یعنی کہ ایران کی آرگنائزیشن اور پاکستان کے جو ہے وہ خدا نخواستہ اس طرح کی چیز. تو خیر آبویسلی یہ آسان تو بالکل نہیں ہے اور یہ ایسا ہوگا بھی نہیں، لیکن عزائم کی میں بات کروں کہ انڈیا اسرائیل کی جو نیکسس ہے، ان کے عزائم کیا ہیں، وہ ایران کے اوپر آ کر وہ پاکستان کو بھی اس کے تھرو ڈیسٹیبلائز کریں گے. تو یہ پورے کے پورے میں کہوں گی کہ ویسٹ ایشیا ہو، ساؤتھ ایشیا ہو، مڈل ایسٹرن ریجن ہو، گلف کنٹریز، یہ پورا کا پورا خطہ اس ایک جنگ جو ہے اگر یہ دیر تک چلی تو یہ اس کو ڈیسٹیبلائز کرے گی، اور یہ بڑے خطرناک اس کے لیے نتائج ہوں گے علینا دنیا کے لیے. ایبسولوٹلی یہی تشویش ہے. یہ سلسلہ کیا رجیم چینج کے بعد ہی ہم ایکسپیکٹ کریں رکے گا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ممالک ہیں خطے کے وہ اندر اس میں آ کر کوئی حل نکال سکتے ہیں؟ آلسو کیا یہ خطرہ ابھی امیمنٹ ہے کہ یہ جنگ ورلڈ وار 3 میں تبدیل ہو جائے، یا آپ کو لگتا ہے یہ آئسولیٹڈ رہے گی؟ بہت شکریہ علینا. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے حملہ کیا گیا ہے، وہی بات جو محمد علی صاحب بات کر رہے تھے کہ یہ راتوں رات کوئی اچانک سے نہیں ہوا، یہ ایک کنٹینیوس بلڈ اپ تھا. آپ کو یاد ہے ہم نے اسی پروگرام میں 14 جنوری کو ڈسکس کیا تھا، کیونکہ اس دن یہ شاید لگ رہا تھا کہ امریکہ آج یا کل میں اٹیک کر دے گا ایران کے اوپر. اس ٹائم بھی میں نے کہا تھا کہ ابھی فی الحال اٹیک نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ تھی کہ اسرائیل اس کے لیے مکمل طور پہ تیار نہیں تھا. اسرائیل کا کیونکہ اس کو اپنا جو ڈیفنس خاص طور پہ جو بیلسٹک میزائلز ایران کے ہیں، اس کا ڈیفنس کا جو جون کی لڑائی تھی، اس میں ان کو کچھ یہ نظر آیا کہ شاید ہمارا مکمل طور پہ ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ کامیاب نہیں ہے. تو وہ اپنا جو دفاع تھا اس کو یقینی بنانا چاہتا تھا، اس کے بعد ہی یہ ایران کے اوپر اٹیک ہونا تھا. تو اس بنیاد کے اوپر اس ٹائم بھی میں نے کہا تھا کہ یہ نہیں ہوگا. بہرحال اب یہ جب یہ ہو گیا ہے تو اس کے بعد اگر آپ دیکھیں جو صورتحال ہے، صبح کو جیسے ہی ایران کے اوپر اٹیک ہوا، ایران نے فوری طور کے اوپر 125 جو میسائلز تھے وہ اسرائیل پہ داغ دیے. اس میں سے بھی جیروسلم پوسٹ اور اسرائیل ٹائم یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ 90 کے قریب انٹرسپٹ ہوئے، اور باقی کوئی 30 جو میسائلز تھے وہ اسرائیلی جو ایئر ان کی تھی حدود، اس میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گئے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو اسرائیل کا دفاع ہے وہ ابھی بھی مکمل طور کے اوپر وہ مکمل یہ جو ایرانی میسائلز ہیں وہ اس سے بچے ہوئے نہیں ہیں، اور یہ جو میسائلز تھے ان کے صدرن اسرائیل میں بھی اور سینٹرل اسرائیل میں بھی ٹارگٹ کیا گیا. تو ایک چیز تو یہ ہے کہ اس سے واضح طور کے اوپر دونوں فریقین، چاہے وہ ایران ہو چاہے وہ امریکہ اور اسرائیل ہوں،